अस्सलाम वालेकुम। आज जुमेरात है, अप्रैल की 28 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब के 3 रोज़ा दौरे पर जुमेरात को सऊदी अरब पहुँच रहे हैं। नए वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी समेत एक आला सतह का वफ़द भी वज़ीर आज़म के हमराह है। शहबाज शरीफ जुमे को सऊदी क़यादत से मुलाकात करेंगे, जिसमें तिजारती और इक़्तिसादी ताल्लुक़ात को आगे बढ़ाने, पाकिस्तानी अफरादी क़ुव्वत के लिए मौक़े तलाश करने और इलाक़ाई और बैनुल-अक़वामी सूरत हाल पर तबादला ख़्याल किया जाएगा। क़ब्ल अज़ीं पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान आसिम इफ्तिख़ार ने एक बयान में बताया कि शहबाज शरीफ 28 से 30 अप्रैल तक सऊदी अरब के वली अहद की दावत पर सऊदी अरब का दौरा कर रहे हैं, जो वज़ीर आज़म मुंतखब होने के बाद उनका पहला बैरूनी दौरा है। तर्जुमान के मुताबिक वज़ीर आज़म के सऊदी अरब के दौरे से दोनों मुल्कों के दरमियान बढ़ती हुई शराकतदारी को मज़ीद तक़वियत मिलेगी। पाकिस्तान में वफाकी शरई अदालत ने मुल्क में सूद की सहूलतकारी करने वाले तमाम कवानीन और शिकों को गैर शरई करार देते हुए हुकूमत को मुल्क में मौजूद बैंकारी निज़ाम में सूद के खात्मे के लिए 5 साल की मोहलत दी है। इस केस में फरीक जमात इस्लामी के वकील सैफुल्लाह गोंदल का कहना है कि इस फैसले के मुताबिक पाकिस्तान को आइंदा अपने तमाम बैनुल-अक़वामी मुआहदे सूद के बगैर करने होंगे। माशी तज्ज़ियाकार खुर्रम शहजाद कहते हैं कि इस फैसले पर अमल दरामद के लिए सिर्फ 5 साल नहीं बल्कि एक तवील मुद्दती पॉलिसी दरकार होगी। अदालत ने फैसले में 31 दिसंबर सन 2027 तक तमाम कवानीन को इस्लामी और सूद से पाक उसूलों में ढालने का हुक्म दिया है। पाकिस्तान को हालिया बरसों के दौरान बड़े पैमाने पर कुदरती आफात का सामना करना पड़ा है, जिससे 50 लाख अफराद मुतासिर हुए हैं और 20 लाख से ज़्यादा को इंसानी हमदर्दी की इमदाद की ज़रूरत पड़ी है। आलमी बैंक की रिपोर्ट साउथ एशिया क्लाइमेट चेंज एक्शन प्लान सन 2021-2025 में कहा गया है कि पाकिस्तान को कुदरती आफात के बढ़ते हुए खतरात का सामना है, जिनमें शदीद मौसम, सैलाब, साइक्लोन, खुश्क साली और ज़लज़ले शामिल हैं। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया है कि ये सूरत हाल बरकरार रहने की सूरत में सन 2030 तक पाकिस्तान के 5 करोड़ लोगों के मौजूदा मेयार ज़िंदगी में 4 से 5% तक कमी हो सकती है और बलूचिस्तान के अक्सर इलाके जहां पहले ही पानी की कमी का सामना है, वहां बारिशों की कमी के नतीजे में ज़िंदगी की मुश्किलात में इजाफा हो सकता है। जबकि दूसरी जानिब ग्लेशियर्स के तेज़ी से पिघलने से पाकिस्तान के साहिली इलाकों में समंदर की सतह 60 सेंटीमीटर तक बढ़ने का इम्कान है, जिससे कई साहिली आबादियां ज़ेरे आब आ जाएंगी। पाकिस्तान की पंजाब असम्बली का इजलास 16 मई सन 2022 तक मुलतवी कर दिया गया है। असम्बली इजलास मुलतवी किए जाने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब का इलेक्शन हुआ ही नहीं है, बड़ा आइनी खला पैदा हो गया है। डिप्टी स्पीकर ने मेहमानों की गैलरी में बैठकर वज़ीर आला का इलेक्शन करवाया है। तहरीक इंसाफ और काफ लीग के मेंबरान असम्बली ने लाहौर हाई कोर्ट में हमजा शहबाज के हलफ से मुताल्लिक चीफ जस्टिस अमीर भट्टी के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील दायर की है, जिसमें हमजा शहबाज वज़ीर आज़म और सदर को बज़रिया सेक्रेटरी और गवर्नर को बज़रिया प्रिंसिपल सेक्रेटरी फरीक बनाया गया है। अब यूक्रेन और रूस की जंग की ताज़ा तरीन सूरत हाल। व्हाइट हाउस ने कहा है कि सदर जो बाइडन यूक्रेनियों के अपने मुल्क के दिफा और रूस की वहशियाना जंग के खिलाफ उनकी आज़ादी की हिमायत पर आज बात करने वाले हैं। व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी जेन साकी ने बुध के रोज सहाफ़ियों को बताया कि बाइडन इस हफ्ते कांग्रेस को एक मुजवज़ा पैकेज भेजेंगे, जो यूक्रेन की मदद के लिए पहले पैकेजेस की मानिंद है, जिसके तहत सिक्योरिटी और इंसानी और माशी मदद की जाएगी
تاکہ یوکرین کی ضروریات کو کسی حد تک پورا کرنے میں مدد ملے۔ امریکہ کے محکمہ برائے توانائی نے بدھ کے روز کہا کہ اس نے تعمیر اور ترقی کے 2 پلانٹس سے مائع قدرتی گیس کی مزید ترسیل کی اجازت دی ہے، کیونکہ یوکرین پر روس کے حملے نے گھریلو فوسل فیول صنعت کو فروغ دینے کی جانب توجہ مرکوز کرتی ہے۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی آج اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینتونیو گوتریس کی میزبانی کر رہے ہیں، جبکہ یوکرین نے روسی توانائی کی فراہمی پر پابندی کا مطالبہ کیا ہے اور امریکی صدر جو بائیڈن فوجی، اقتصادی اور انسانی امداد کے لیے ایک تجویز تیار کر رہے ہیں۔ گوتریس انسانی ہمدردی کی مدد کو بڑھانے اور تنازعات کے علاقوں سے شہریوں کے انخلا کو محفوظ بنانے کے لیے کام کرنے کے ارادے سے یوکرین پہنچے۔ اقوام متحدہ نے بدھ کے روز کہا کہ ماسکو اور کیف میں اس کی ٹیمیں موجود ہیں، جو اصولی طور پر اس معاہدے کی پیروی کر رہی ہیں جو گوتریس نے پوٹن کے ساتھ طے کیا تھا، تاکہ اقوام متحدہ اور ریڈ کراس کی بین الاقوامی کمیٹی میسور بندرگاہی شہر ماریا پول میں ایزوسٹال اسٹیل پلانٹ میں پھنسے شہریوں کو نکال سکے۔ یوکرین کے صدارتی مشیر میخائل پوڈولاکیا نے جمعرات کو کہا کہ روس کی توانائی کی اہم صنعت پر پابندیاں کسی بھی وقت عائد ہو سکتی ہیں، جبکہ یورپی ممالک نے روسی تیل اور گیس پر اپنا انحصار کم کرنے یا ختم کرنے کے لیے اقدامات کیے ہیں۔ یہ بیان روس کے ادارے گیس پروم کی جانب سے پولینڈ اور بلغاریہ کو قدرتی گیس کی سپلائی روکنے کے ایک دن کے بعد سامنے آیا ہے۔ وائٹ ہاؤس نے بدھ کو کہا کہ روس کا یہ اقدام متوقع تھا۔ وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری جین ساکی نے صحافیوں کو بتایا کہ یہی وجہ ہے کہ ہم گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران یورپ کے ساتھ رابطے میں تھے، ان میں پولینڈ اور بلغاریہ کے رہنما بھی شامل تھے۔ ہم کچھ عرصے سے دنیا بھر کے شراکت داروں کے ساتھ کام کر رہے ہیں تاکہ فوری ضروریات کو پورا کرنے اور روس سے آنے والی مقدار کے متبادل کے لیے یورپ کو قدرتی گیس کی فراہمی میں تنوع پیدا کیا جا سکے۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے AFP نے رپورٹ دی ہے کہ اقوام متحدہ کے پناہ گزینوں کے ادارے UNHCR کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق 24 فروری سے اب تک مجموعی طور پر 53 لاکھ افراد یوکرین سے پناہ گزینوں کے طور پر جنگ سے فرار ہو چکے ہیں۔ اس طرح یہ تعداد منگل کو دیے گئے اعداد و شمار کے مقابلے میں 52,452 کا اضافہ کرتی ہے۔ اقوام متحدہ کے ادارے کے مطابق اگرچہ مارچ کے بعد سے اخراج میں نمایاں کمی آئی ہے، اندازہ لگایا گیا ہے کہ سال کے آخر تک مزید 30 لاکھ یوکرینی مہاجرین بن سکتے ہیں۔ کینیڈا کے قانون سازوں نے پارلیمان میں متفقہ طور پر منظور کی گئی قرارداد میں کہا ہے کہ یوکرین میں روس کے حملوں کو نسل کشی قرار دیا جائے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق پارلیمنٹ کے ارکان نے کہا ہے کہ روس کے انسانیت کے خلاف بڑے پیمانے پر جنگی جرائم کے کافی ثبوت موجود ہیں۔ کینیڈین ہاؤس آف کامنز میں منظور ہونے والی قرارداد میں کہا گیا ہے کہ روس کے جنگی جرائم میں بڑے پیمانے پر مظالم، یوکرینی شہریوں کے جان بوجھ کر قتل کے منظم واقعات، لاشوں کی بے حرمتی، یوکرینی بچوں کی زبردستی منتقلی، تشدد، جسمانی و ذہنی نقصان اور زیادتی شامل ہیں۔ افغانستان میں بہار کے موسم کی آمد کے ساتھ ہی طالبان مخالف گروہ ملک کے مختلف مقامات پر متحرک ہو رہے ہیں۔ بعض مبصرین کے مطابق داعش نے حال ہی میں 2 دہشت گرد حملے کیے ہیں۔ اگر دیگر گروہ بھی منظم حملے شروع کرتے ہیں تو افغانستان میں 8 ماہ سے حکومت کرنے والے طالبان کے لیے اقتدار میں رہنا مشکل ہو سکتا ہے۔ حالیہ ہفتوں میں 8 آدھے درجن کے قریب ایسے گروہ سامنے آئے ہیں جن کے بارے میں پہلے معلومات موجود نہیں تھیں۔ ان گروہوں نے قومی مزاحمتی محاذ کے ساتھ مل کر طالبان کے ساتھ لڑنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ طالبان حکومت نے ڈاکٹر نجیب اللہ حکومت کے خلاف سابق مجاہدین کی فتح کے 30 برس مکمل ہونے پر کابل میں جمعرات کو ایک تقریب کا اہتمام کیا۔ طالبان رہنماؤں نے ایک بار پھر دنیا کو یقین دلایا کہ افغانستان کی سرزمین کسی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ انہوں نے دنیا سے بھی اسی رویے کی اپیل کی۔
तालिबान हुकूमत के नायब वज़ीर आज़म मुल्ला अब्दुस्सलाम हनफी और कायम मकाम वज़ीर दाखिला सिराजुद्दीन हक्कानी दोनों ने कहा कि अफ़गान दुनिया के लिए ख़तरा नहीं है और बदले में वो इसी की तवक्को रखते हैं। तालिबान की वजारत नकलो हमल और शहरी हवाबाजी ने कहा है कि आरियाना अफगान एयरलाइंस काबुल और मशहद ईरान के दरमियान परवाज़ें दोबारा शुरू करेंगी। पहली परवाज़ जुमे को होगी और हर हफ्ते 3 परवाज़ें होंगी। पाकिस्तान और भारत के महकमा मौसमियात ने हीट वेव अलर्ट्स जारी किए हैं। कई इलाकों में दर्जा हरारत मामूल से 8 डिग्री सेंटीग्रेड जायद रिकॉर्ड किया जा रहा है, जबकि दूसरी जानिब इस शदीद गर्मी के मौसम में भी पाकिस्तान में बिजली का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया है। हुक्काम का कहना है कि पाकिस्तान में बिजली की पैदावार में कमी की वजह ईंधन और RLNG की अदम फराहमी है, तो दूसरी जानिब कई प्लांट्स तकनीकी बुनियादों के बायस बंद भी हैं। फिर रूस और यूक्रेन की जारी जंग की वजह से कोयले और गैस की कीमतों में बेतहाशा इजाफे की वजह से मुल्क का तवानाई बिल रवां माली साल के पहले 9 माह में गुज़श्ता साल के मुकाबले में दुगना होकर 15 अरब डॉलर्स तक जा पहुंचा है। माहिरीन तवानी का कहना है कि पाकिस्तान में पन बिजली की पैदावार भी फिलहाल दरियाओं में पानी का बहाव कम होने की वजह से काफ़ी कम है, जिसकी वजह से बिजली का बहरान और संगीन हो गया है। भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के हुक्काम ने दारुल हुकूमत श्रीनगर की जामे मस्जिद के मुंतज़िमीन को मुत्तला किया कि इस तारीख़ी इबादतगाह में शब क़द्र या जुम्मतुल विदा पर इज्तिमात मुनक़्क़िद करने की इजाज़त नहीं है। अंजुमन औक़ाफ़ जामे मस्जिद के एक तर्जुमान ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि बुध की शाम में इफ्तार के बाद जम्मू कश्मीर इंतज़ामिया और पुलिस के अफसरान की एक जमीयत, जिनमें एक तहसीलदार भी शामिल था, जामिया मस्जिद पहुंचे और फिर वहां औक़ाफ़ के ज़िम्मेदारों से कहा कि जामिया मस्जिद में शब क़द्र पर न कोई तक़रीब मुनक़्क़िद की जा सकती है और न जुम्मतुल विदा पर लोगों को जमा होने की इजाज़त दी जाएगी। तर्जुमान ने कहा कि जामिया मस्जिद को एक मरतबा फिर, और वो भी शब क़द्र और जुम्मतुल विदा जैसी मुक़द्दस मौक़ों पर फ़र्ज़ान तौहीद के लिए बंद करना हुकूमत का एक जारहाना इक़दाम है। ये कश्मीरी मुसलमानों की मजहबी और दीनी रसूम और फ़राइज़ की अंजामदही में सरासर बेजा मुदाखलत है, जिसकी हम मज़म्मत करते हैं। हुकूमत के इस इक़दाम पर भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर की बाज़ सियासी जमातों और लीडरों ने भी शदीद रद्दअमल ज़ाहिर किया है। ताहम हुकूमत और पुलिस अहदेदारों ने जामिया मस्जिद में शब क़द्र और जुम्मतुल विदा के इज्तिमात पर पाबंदी आयद करने के फ़ैसले का माजी के तजर्बात की बुनियाद पर दिफा किया है और कहा है कि ये एक इम्तनाई इक़दाम है। उन्होंने कहा कि इस माह के शुरू में जामिया मस्जिद में नमाज जुमा के बाद उनके बकौल चंद शरपसंद अनासिर ने मुल्क यानी भारत दुश्मन और इश्तियाल अंगेज नारे लगाए थे, जबकि जून सन 2017 में शब क़द्र के मौके पर जामे मस्जिद के बाहर तैनात एक पुलिस अफसर मोहम्मद अयूब पंडित को एक हुजूम ने मार मार कर हलाक कर दिया था। भारत की सबसे बड़ी रियासत उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ की हुकूमत की जानिब से पॉल्यूशन या सौती आलूदगी पर काबू पाने के लिए चलाई जाने वाली मुहिम के दौरान गुज़श्ता 4 रोज़ के अंदर मजहबी इबादतगाहों से तकरीबन 11,000 गैर कानूनी और गैर मंजूर शुदा लाउड स्पीकर्स हटा लिए गए हैं और तकरीबन 35,000 की आवाज़ कम करके मुकर्ररा हद के अंदर महदूद की गई है। रियासत के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी अवनीश कुमार औस्ती के मुताबिक ये कार्रवाई वज़ीर आला के हुक्म पर जारी की गई है। उन्होंने गुज़श्ता हफ्ते एक आला सतही इजलास में हुक्काम को इसकी हिदायत की थी। अमेरिका के सदर जो बाइडन आइंदा माह जनूबी कोरिया और जापान का दौरा करने वाले हैं, जहां वो रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे और इक़्तिसादी और सिक्योरिटी ताल्लुकात पर बातचीत होगी। व्हाइट हाउस ने बुध के रोज़ ऐलान किया कि बाइडन 20 से 24 मई को खित्ते का दौरा करेंगे। बाइडन जनूबी कोरिया में मार्च में मुंतखब होने वाले सदर योन सेक लियोल से बातचीत करेंगे। जापान में बाइडन वज़ीर आज़म कशीदा फूमियो से मुलाकात करने वाले हैं और क्वाड ग्रुप ऑफ ममालिक के रहनुमाओं से बातचीत करेंगे, जिनमें जापान, ऑस्ट्रेलिया, भारत और अमेरिका शामिल हैं। ईरान के सरकारी मीडिया का कहना है कि सदर इब्राहिम रईसी ने
چینی وزیر دفاع کے دورہ تہران کے دوران اپنی حکومت کے چین کے ساتھ قریبی تعاون کی خواہش کا اظہار کیا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ رئیسی نے چین کے وزیر قومی دفاع وی فینگے کو بتایا کہ اس طرح کے اسٹریٹجک تعلقات بقول ان کے امریکہ کے یک طرفہ پسندی کے موقف کا مقابلہ کریں گے۔ عالمی طاقتوں کے ساتھ تہران کے جوہری معاہدے کو بحال کرنے کی بات چیت تعطل کا شکار ہے۔ وی نے کہا کہ ایران اور چین کے درمیان تعلقات میں بہتری خاص طور پر موجودہ نازک اور کشیدہ صورتحال میں سلامتی فراہم کرے گی۔ اسرائیل کے وزیراعظم یہودیوں کو خبردار کر رہے ہیں کہ وہ داخلی تقسیم سے اپنے معاشرے کو ٹوٹنے سے محفوظ رکھیں۔ نفتالی بینٹ نے بدھ کی شام یہ پیغام دیا، جس میں ہولوکاسٹ کے دوران ہلاک ہونے والے 60 لاکھ یہودیوں کے لیے اسرائیل میں منائے جانے والے یادگار دن کی شروعات کی گئی ہیں۔ بینٹ نے اسرائیل میں کشیدہ وقت پر بات کی ہے۔ ایک اسرائیلی عدالت نے بدھ کے روز ان 7 یہودی مردوں کو سزا سنائی ہے جن پر سن 2015 میں منعقد ہونے والی ایک شادی کی تقریب میں شرکت کا الزام ہے، جس کے دوران ایک فلسطینی کم سن بچے اور اس کے والدین کے آتش زنی میں مرنے پر خوشی منائی گئی تھی۔ یروشلم کے مجسٹریٹ کی عدالت نے ان 7 مردوں کو کئی الزامات میں مجرم قرار دیا ہے۔ ان میں دوابشے خاندان کے قتل پر خوشی منانا شامل ہے۔ یہ خاندان جولائی سن 2015 میں انتہا پسند آباد کاروں کی جانب سے آتش زنی کے حملے میں ہلاک ہو گیا تھا۔ یروشلم میں مسلمان حکام کا کہنا ہے کہ بدھ کو دیر گئے 2.5 لاکھ افراد مسجد اقصی میں رمضان کے مقدس مہینے میں لیلۃ القدر کی نماز کے لیے جمع ہوئے۔ اسرائیل کے اندر مہلک حملوں کے سلسلے کے بعد اسرائیل اور فلسطینیوں کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کے درمیان نمازی اس بابرکت رات میں جمع ہوئے۔ حکام نے بدھ کے اجتماع میں کسی واقعے کی اطلاع نہیں تھی۔ مشرق وسطی میں بھی رمضان کی 27ویں شب کو لیلۃ القدر مذہبی عقیدت کے ساتھ منائی گئی اور اس سلسلے میں مساجد میں خصوصی اجتماعات ہوئے، جہاں علماء نے اپنے خطبے میں اس بابرکت شب کی فضیلت اور اہمیت کو قرآن و حدیث کی روشنی میں واضح کیا۔ غزہ، مصر اور کویت میں بھی خصوصی عبادات کا اہتمام کیا گیا۔ امریکہ کے ڈاکٹر اینتھونی فاؤچی نے امریکہ میں کرونا وائرس کی حالت کے بارے میں ایک امید افزا اندازہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ ملک نئے انفیکشن، ہسپتال میں داخلے اور اموات کے حوالے سے وبائی مرض کے مرحلے سے باہر آ گیا ہے۔ لیکن متعدد امراض کے کلیدی ماہر کا کہنا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ اب اس کی شکل ایک مقامی بیماری میں تبدیل ہو رہی ہے، جو بعض علاقوں میں باقاعدگی سے اپنی موجودگی کا احساس دلاتی ہے۔ ڈاکٹر فاؤچی نے منگل کو پی بی ایس کے پروگرام نیوز آور کو بتایا کہ زیادہ تر دنیا کے لیے یہ بدستور ایک وبائی بیماری ہے اور امریکہ کے لیے بھی خطرہ ختم نہیں ہوا ہے۔ اور اب آپ کے لیے ایک اعلان۔ اگر وائس آف امریکہ کی ویب سائٹ اردو VOA.com تک رسائی میں آپ کو مشکل پیش آ رہی ہے تو اس بلیٹن کے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کے ذریعے ویب سائٹ وزٹ کیجیے۔ منفرد رپورٹس اور دلچسپ تبصروں کے لیے دیکھتے رہیے VOA کا ٹی وی پروگرام ویو 360 پیر تا جمعہ شام 7:30 بجے آج نیوز پر۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ، یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں اور دعاؤں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بے انتہا مشکور ہیں۔ اپنی محبتوں کا یہ سلسلہ جاری رکھیے گا۔ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔